जनाजा जब सामने रखा रहता है तो इमाम साहब माइक लेकर के खड़े होते ऐलान करते हैं। ऐलान कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, ऐलान गलत नहीं है, लेकिन जो हकीकत है उस पर मैं तबसरा कर रहा हूँ, किताबों में लिखा हुआ है। जनाजा सामने रखा हुआ है, इमाम साहब खड़े हो गए। जनाजा पढ़ाने से पहले कहा कि देखिए, अगर इस मरहूम ने किसी का लेन देन किया है, किसी का लेन देन इस मरहूम के ज़िम्मे है तो बेटा मौजूद है, ले लीजिएगा। और अगर किसी को तकलीफ पहुंचाई है ज़बान से, हाथ से, तो माफ़ कर दीजिएगा दिल से। लेकिन किताबों में लिखा है कि इस ऐलान का कोई फ़ायदा नहीं है। जिसको सताया होगा वो नमाज पढ़ा, जनाजा पढ़ने के लिए नहीं आया है। जिसको दुख दिया है, तकलीफ दी है, हक मारा है, वो नमाज जनाजा पढ़ने के लिए नहीं आ रहा है। तो ये ऐलान सर से ऊपर जा रहा, कोई फ़ायदा नहीं। अगर इस ऐलान के इंतज़ार में आप रहे तो आपका घाटा है। जो काम कल करना है वो आज करना है, जो आज करना वो भी करना है। जीते जी अपना मामला साफ कर लेना है, माफ़ी साफ़ी कर लेनी है इंशाअल्लाह। आप देखेंगे मरने वाला जब मरता है तो पैर के नीचे से रूह निकलती है। पैर के नीचे से रूह को दूहा जाता है। जैसे गाय को दूहा जाता है, उसी तरह पैर के नीचे से रूह निकाली जाती है। उसकी मिसाल है कि जब आप देखेंगे, जब आदमी मरने वाला होगा तो उसका पैर ठंडा हो गया, समझ जाइए यहाँ से रूह निकल गई। जहाँ जहाँ जो हिस्सा गर्म है वहाँ समझ जाइए रूह है। जो हिस्सा ठंडा होता गया वहाँ से रूह निकल गई। मतलब क्या हुआ कि पैर के नीचे से रूह निकल रही है। अल्लाह के रसूल जब जिंदा थे तो इस्लाम कितना फैलाया? 9 लाख मुरब्बा मील। अबू बकर जब जिंदा थे तो कितना इस्लाम फैलाया? 11 लाख मुरब्बा मील। जब उमर जिंदा थे तो इस्लाम कितना फैला? 22 लाख मुरब्बा मील। जब उस्मान जिंदा थे तो इस्लाम कितना फैला? 44 लाख मुरब्बा मील। जब अमीर मुआविया जिंदा थे तो इस्लाम कितना फैला? 64 लाख मुरब्बा मील। इतने बड़े सहाबी का इंतकाल हो रहा है, पैर फैलाए हुए हैं। सारे रिश्तेदार रोने लगे। अमीर मुआविया ने आंख खोल करके कहा, रज़ी अल्लाह अन्हु, तुम लोग क्यों रोते हो? मौत तो मुझे आ रही है, रूह तो मेरी खींची जा रही है, नाखून से खींची जा रही है, पैर से खींची जा रही है, तुम लोग क्यों रोते हो? तो कहा, आप हमारे रिश्तेदार हैं, आप दुनिया छोड़ करके जा रहे हैं, आपकी हमदर्दी में हम लोग रो रहे हैं। कहा, देखो, अगर हमदर्दी है तो मेरे पैर के नीचे से रूह निकाली जा रही है, रोक दो। कहे तो हमारे बाप के बस में भी नहीं। कहा, फिर याद रखो मेरी बात, मेरी रूह कब्ज हो रही है, मेरे बाद दुनिया से धोखा मत खाना, कल बारात जाने वाली है। लड़का फ़ोन करता है कि तुम्हारे बाप ने 4 चक्का का इंतज़ाम कर लिया है कि नहीं कर लिया है? तो लड़की कहती है, आप घबराते क्यों हैं, सब इंतज़ाम हो जाएगा, शादी तो हो जाने दीजिए। लड़का सोचा कि लड़की बेवकूफ़ बना रही है, शादी हो जाएगी 4 चक्का मिलेगा ही। तो लड़का खिसिया करके बोलता, तुम्हारे बाप की औकात है 4 चक्का देने की? तो लड़की बोलती, मेरे बाप की तो औकात है हवाई जहाज़ देने की। पहले ये बताओ कि तुम्हारे बाप की औकात है एयरपोर्ट बनाने की? हलवाई की दुकान नाना जी का फातिहा। बताओ कैसे बचे ईमान, बताओ कैसे बचे ईमान। रस्म तिलक अब आम हुई है, काम है कितना गंदा। लड़की वालों के ही गले में लग जाता है फंदा। बेच रहे हैं ये लड़के 2 पैसों में ईमान। बताओ कैसे बचे ईमान, बताओ कैसे बचे ईमान। दुख है बेटी वाले बेचारों का है अब ये हाल। बेटी की शादी में निकाले पहले घर से माल। गिद्ध की तरह से नोच रहा है इंसान को इंसान। बताओ कैसे बचे ईमान, बताओ कैसे बचे ईमान। बात हुई थी 200 बराती, मंगनी में बस 30। खाने में जब गिनती हुई तो निकले 420। बेदावत के खाते क्यों है ये जायद मेहमान। बताओ कैसे बचे ईमान, बताओ कैसे बचे ईमान। हाथ उठाइए, फ्री में मिलेगा, छोड़ेंगे नहीं इंशाअल्लाह। हाथ उठाइए, बिल्कुल सही जा रहा है। ये देखिए, खैर समझ में आ रहा कितने भमियार है, कितने सियाने। ऊपर से फिट फाट, नीचे से मकामा घाट।
اللہ سلامت رکھے. جیسا بھی سن رہے ہیں، بے خبری میں آپ نے ہاتھ اٹھایا، لیکن آپ نے پیغام کو سن بھی لیا، سمجھ بھی لیا، دل تک آپ کے یہ پیغام پہنچ چکا ہے. میں اللہ سے وعدہ کرتا ہوں، اللہ کی طرف سے ضمانت لیتا ہوں، یہ اللہ کا وعدہ ہے، آپ غریب کی بچی پر مہربان ہو جائیے، اللہ آپ پر مہربان ہو جائے گا انشاءاللہ. جوانوں کے حوالے سے پیغام ہے، ہمارے جوان سننے کے لیے تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھا دیے انشاءاللہ. اس دھرتی پر زلزلہ آتا ہے اور ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتا ہے. جانتے ہیں اس کی کیا وجہ ہے؟ 3 وجہ. زنا عام ہو رہا ہے، شراب عام ہو رہی ہے، گانا بجانا عام ہو رہا ہے. دھرتی پر گناہ کا جب بوجھ بڑھے گا تو حادثہ ہوگا، قدم قدم پر زلزلہ آئے گا، قدم قدم پر مصیبت کا سامنا ہوگا. بیٹے 3 طرح کے ہوتے، پہلا بیٹا ہے پوت، دوسرا بیٹا ہے سپوت، تیسرا بیٹا ہے کپوت. 3 طرح کے بیٹے، پہلا بیٹا پوت، دوسرا بیٹا سپوت، تیسرا بیٹا کپوت. قبولیت کی گھڑی میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے بچے کو ہونہار بنائے، فرما بردار بنائے. 3 طرح کے بیٹے ہیں. پہلا بیٹا پوت ہے. پوت کا مطلب باپ نے جو دولت بنائی اس کو باقی رکھا، بڑھا نہیں سکا. اچھا لڑکا ہے، بہت اچھا تو نہیں ہے، بہت برا بھی نہیں ہے، برا بھی نہیں ہے، لیکن اچھا ہے. دوسرا لڑکا ہے سپوت، ماں باپ نے جو دولت بنائی اس کو باقی بھی رکھا اور اپنی محنت سے، جواں مردی سے اس کو آگے بڑھایا بھی. یہ بیٹا سب سے ہونہار ہے. دعا کرتا ہوں اس جلسے میں اللہ آپ کے بیٹے کو ایسا ہونہار بنائے. تیسرا بیٹا ہے نالائق. چھٹی انگلی جس کے ہاتھ میں ہوگی وہ چھپا کر کے رکھتا ہے، ہاتھ کو دکھاتا نہیں ہے. 6 انگلی اس کو کاٹ کے پھینک بھی نہیں سکتا، تکلیف ہے، اور وہ انگلی سٹی ہوئی ہے، عیب لگا ہوا ہے. نالائق بیٹا کون ہوتا ہے؟ دولت کو بڑھا تو سکا نہیں، ماں باپ نے جو دولت بنائی تھی اس کو بھی برباد کر دیا، جوا میں، شراب میں، زنا. ایک مثال ہے، پیغام ختم کر رہا ہوں. گوشت کی ایک بوٹی کو آپ پانی کی بوتل میں ڈالیے، 3 دن کے لیے چھوڑ دیجیے. گوشت کی ایک بوٹی کو آپ شراب کی بوتل میں ڈالیے، 3 دن کے لیے چھوڑ دیجیے. کل تجربہ کر کے دیکھ لیجیے. پانی کی بوتل میں جس بوٹی کو آپ نے ڈالا ہے، 3 دن کے بعد دیکھیے اس کا رنگ نہیں بدلے گا. پانی کی بوتل میں گوشت کی بوٹی، 3 دن کے بعد آپ نے دیکھا رنگ نہیں بدلا. لیکن شراب کی بوتل میں جو آپ نے گوشت کی بوٹی ڈالی، 3 دن کے بعد دیکھیے رنگ ایسا بدلے گا کہ وہ بوٹی چربی کی طرح پیلی پڑ جائے گی. آپ کی آنکھ سے پٹی ہٹا رہا ہوں. جب گلاس کی گلاس شراب اندر جائے گی تو اتڑی کو اسی طرح چربی کی طرح پیلا کر. ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے شراب سے ہمارا سماج پاک صاف ہوگا. بالکل صحیح جا رہا ہے. کسی کو پلائیں گے نہیں، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. کوئی پلائے گا چھوڑیں گے نہیں، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. جوانوں کو ذرا پرواہ نہیں بے اعتدالی کی، بوڑھاپے میں نتیجے سے کہ یہ نادان دیکھیں گے. تیری دیوانگی پر ترس آتا ہے مجھے اکبر، کوئی دن وہ بھی ہوگا ہم تجھے انسان دیکھیں گے. گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں. نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بوڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں. یہ دارو کا یہ دارو کا پیالہ موت کا کڑوا پیالہ ہے. ملا ہے زہر شربت میں، ملا ہے زہر شربت میں، چھپی ہے آگ پانی میں. ملا ہے زہر شربت میں، چھپی ہے آگ پانی میں.